माहिल वो धीरे से बोली थी। चेहरे पर खुशी फैली हुई थी, काली आंखें खुशी के जज्बों से चमक रही थी। वो उसके कंधे पर थोड़ी रखते हनकारा भरते बोले। उसके बाहों में बड़े वो पुरफसू माहौल में बैठे थे। पूल साइड पर पूल के किनारे वो उसे बाहों में बड़े थोड़ी उसके कंधे पर टिकाए बैठा था। महा बहुत खुश थी। एक हफ्ते से वो उसका बहुत ख्याल रख रहा था, अपनी हथेलियों का छाला बनाकर रखा हुआ था। अब तो महा का दिल उसकी मोहब्बत में डूबता ही जा रहा था। उसने पलटकर माहिल को देखते उसके गाल पर हाथ रखा, जिसे थामकर माहिल ने लबों से लगाते आंखें बंद कर ली थी। माहिल, आप मुझसे मोहब्बत करते हैं? वो आंखों में उम्मीद लिए बोली। पिछले एक हफ्ते से वो जिस तरह उसका ख्याल रख रहा था, उसे कोई भी देखता तो यही कहता, माहिल राना महा की मोहब्बत में पूर डूब चला है। महा के दिल को सुकून था, लेकिन वो उसके लबों से इकरार चाहती थी। वो उसके एहसास को महसूस करना चाहती थी, चाहे जाने के एहसास को दिल में उतारना चाहती थी। तुम्हें क्या लगता है? उससे देखते सवालिया हुआ था। हल्का सा नीचे झुकते उसकी नाक से नाक रगड़े। महा के गाल पर गुलाल बिखरा। नहीं, आप मुझे बताएं, आप मुझसे मोहब्बत करते हैं? महा को अपने गाल दहकते महसूस हो रहे थे, पलकें लरसने लगी थी। माहिल ने धीरे से उसके गाल को छुआ। मैं सबके सामने बताऊंगा बटरफ्लाई, मेरे दिल में तुम्हारे लिए क्या जज्बा है। उसके माथे पर सुलगता लम्स छोड़े वो बारी बारी उसकी आंखों को चूम गया। कब? महा के लबों से बेसहाता निकला था। वो शिद्दत से इंतजार कर रही थी उसके इकरार का। उसकी जल्दबाजी पर वो हंसिया था। बताइए ना माहिल, कब करेंगे आप इकरार? आपको पता है आपके बगैर मैं अब हरगिज़ नहीं जी सकती। महा उसके देखते ही बेचैनी से बोली। माहिल ने उसकी पेशानी से पेशानी टकाई और गहरा सांस भरा। आज दोपहर आपके घर जाएंगे, वहाँ सबके सामने बटरफ्लाई, मैं आपको अपने एहसासात बताऊंगा। वो उसके लबों को हल्के से छूते बोला, फिर एक गहरा सांस भरा। महा सांस रोकी, वो घर जाएगी। महा ये सुनकर बहुत खुश हुई थी। महा, आप ये सब छोड़ दें, कुछ सोचते, वो डरते डरते बोली थी। वो इस वक्त माहिल की ज़रा सी भी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। तभी बहुत सोच समझ कर बोली, छोड़ दूंगा। वो इसकी गर्दन पर लब रखे मसरूर लहजे में बोला। महा की आंखों में चमक दौड़ गई। सच वो खुशी से उसके गले लगी थी। जिस पर माहिल ने उसके गिद्ध हसार तांग कर लिया। जलते होंठ उसके कंधे पर रखे तो वो खसमसा कर रह गई। हाँ सच, आज के बाद मैं इन सब से आज़ाद हो जाऊंगा। माह के लबू को सहलाते वो संजीदगी से बोला। उसके लहजे में पूर्ण इसरारी थी। बेड पर बैठे उसकी आंख में आंसू थे। दिल दर्द से बड़ा पड़ा था, जिन्हें आंसू के रास्ते वो बाहर निकाल रही थी। अपनी आदत लगाकर वो शख्स यूँ अनजान बन बैठा था, जैसे वो उसे जानता ही ना हो। यूँ दूर हुआ जैसे हवा का झोंका जो बस एक बार छू कर गुजर जाए। अब हर चीज़ से वो चिड़चिड़ी हो रही थी। दिल कहीं भी नहीं लग रहा था। कल पहला पेपर था और उसकी तैयारी भी इतनी खास नहीं थी। उसे अच्छे से याद था, एक हफ्ते से वो उसके मुंह मोड़े बैठा था। वजह क्या थी आखिर? वो कुछ बोलता क्यों नहीं? आरज़ू को शिद्दत से रोना आया। उसने आंखें रगड़ गई। बहाने दिल को दे लिए, लेकिन दिल तो ढीठ था, ना नहीं मान रहा था। अभी परसों ही उनकी बात हुई थी, जिससे सोचते आरज़ू का दिल गम से अब भटने वाला हुआ था। उसने उन लम्हात को याद किया था। दानियाल बात क्यों नहीं कर रहे ठीक से? मेरे साथ दिल भर गया। क्या आप? का बोला बेंच से बोली। वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी जहनी तौर पर, इसीलिए जो मुंह में आया बोल गई। दानियाल ने सुरह डोरे लिए आंखों से उसे देखा। जाकर पढ़ाई करो, तुम्हारे फाइनल्स होने वाले हैं ना? वो मुठिया बेंचे बोला था। आरज़ू ने गुस्से से उसे देखा और उसके सामने आगे जो कमरे में बाहर जा रहा था। मुझे नहीं पढ़ना, मुझे बताइए ऐसे क्यों कर रहे हैं मेरे साथ? क्या दिल बहलाने को पास आए थे? आरज़ू चीखी, साथ ही एक आंसू उसकी आंख से गिरा। दानियाल ने लहू रंग आंखों से उसे देखा था। आरज़ू दिमाग खराब मत करो, जाओ जाकर स्टडी करो। आरज़ू की बाजू दबोचे उसने इंतहाई गुस्से से उसे सर पर किया था। हैरत ही तो हुई थी आरज़ू को। वो जो बहुत नरमी से उससे बात करने लगा था, जिसकी आदत होने लगी थी, अब क्यों बेरूही बरत रहा था? दिल चीर रहा था वो शख्स। नहीं, मुझे बताएं आखिर क्या मसला है? आप क्यों एक हफ्ते से मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं? बता दें मुझे, आखिर मेरी ज़िंदगी क्यों बर्बाद की? अगर यही सब करना था। वो गुस्से से लब बेंचे उसके सामने जाती हज़ियानती अंदाज में चीखी थी कि उसकी आंखों से साथ पानी भी बहन गया। शट योर माउथ। हाँ, पहला रहा था दिल।
اور کچھ اب ہٹو سامنے سے۔ آرزو کو سائڈ کرتے وہ کمرے سے نکل گیا اور پھر 2 دن گزر گئے وہ کمرے میں نہ آیا تھا، بلکہ وہ گھر ہی نہیں آیا تھا۔ دل میں درد بڑھتے نہ جانے وہ شخص کہاں غائب ہو گیا۔ آرزو تو اس کے آخری جملے میں ہی اٹک گئی تھی۔ وہ تو کیا وہ بس دل بہلانے کو تھی؟ کیا آرزو ہاں نے جلد بازی کر دی تھی اس سے محبت کرنے میں؟ باہر سے آتی آوازوں پر وہ حال میں لوٹی تھی، اسے پتہ ہی نہ چلا کب اس کی آنکھوں سے آنسو بہے تھے۔ اس سے بس ایک چیز کا خدشہ تھا، کہیں دانیال کو آفس میں کوئی پسند تو نہیں آ گئی۔ یہ خدشہ بھی اس کے ذہن نے خود بنایا تھا جب اس نے پرسوں دانیال کے موبائل پر ان گنت کالز دیکھی تھی، وہ بھی رانیہ کے نمبر سے۔ تب سے آرزو کے ذہن میں عجیب خیال آ رہے تھے۔ باہر سے آتی تیز آوازوں پر وہ چونکی تھی، وہ اٹھی، باہر بھاگی، سیڑھیاں اترے۔ اب وہ 2nd فلور پر کھڑی تھی، اس کی آنکھیں دھندلا گئی تھی۔ 2nd فلور کی دوسری سیڑھی پر کھڑے اس نے شکستہ کانپتے ہاتھوں سے ریلنگ کو پکڑا۔ دانیال منہ بند رکھو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ سفیر صاحب دانیال پر ہاتھ اٹھاتے رکتے، ساتھ ہی انتہائی طیش میں چیختے، بابا آپ جو مرضی سزا دے لیکن مجھے دوسری شادی کرنی ہے، وہ بولا، اور ریلنگ پر موجود آرزو کا ہاتھ لڑکھڑا گیا۔ ہاتھ کے ساتھ اب جسم بھی کانپنے لگا تھا، آنکھوں میں پانی بھرنے لگا تھا اور کانوں میں جیسے کسی نے پگھلا سیسا انڈیل دیا ہو۔ دانیال دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ اپنی بیوی کا سوچا آغا جی نے اسے دیکھتے کرہت لہجے میں کہا۔ وہ انتہائی سرخ آنکھیں لیے وہاں سب کے سامنے ڈٹ کر کھڑا تھا۔ آپ لوگوں نے خود وعدہ کیا تھا آپ میرے اور اس کے معاملے میں نہیں بولیں گے، یاد ہے نا آپ سب کو؟ بس آپ لوگ اس معاملے سے دور ہیں، میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، وہ جبڑے بینچے تنہے اعصاب سے بولا۔ آرزو کو لگا بس موت اس کے سامنے ہے، دل بند ہونے لگا، دھڑکتے دل مدھم پڑنے لگی، اس کا جسم کانپنے لگا تھا۔ ریلنگ پر جمع ہاتھ نیچے گر گیا، گلے میں پھندا سا اٹکتا محسوس ہوا۔ غور سے سنو آرزو خان، دانیال سفیر خان کی روح میں بسنے لگے ہو تم، تمہاری دوری مجھے گوارا نہیں ہے۔ آرزو، دانیال سفیر خان، مجھے تم میری ہر صبح، میری ہر شام میں چاہیے، میں چاہتا ہوں تمہاری ہر آتی جاتی سانسوں سے میری خوشبو اور میرا دل تمہارے دل کے ساتھ دھڑکے۔ اس کی گئی سرگوشی آرزو کی سماعتوں سے ٹکرائی تو یہ وجہ تھی اس کی بے روحی کی۔ آخر اس نے سچ بولا تھا، واقعی دانیال کا دل اب اس سے بڑھ چکا تھا، وہ دل بہلانے کو تھی۔ دانیال اس چیز کی اجازت نہیں دیتے ہم تمہیں۔ نور بیگم بھی بیٹے کی بات سنتے بڑک اٹھی تھی، جبکہ رخسار بیگم باقاعدہ رو رہی تھی۔ بیٹی کو برباد ہوتے وہ کیسے دیکھ سکتی تھی؟ ان کا دل ڈوب رہا تھا۔ ٹھیک ہے پھر میرے مر جانے پر ماتم مت کیجیے، کیونکہ اب اگر آپ لوگوں نے مجھے روکا تو میری لاش ہی ملے گی آپ لوگوں کو، وہ دھمکی آمیز لہجے میں بولا۔ نور بیگم نے دل بہا تھکا، سب لوگ ششدر چہرے سے اسے دیکھ رہے تھے۔ آرزو کے گالوں سے ہوتے اب زمین پر گرنے لگے تھے۔ کیا وہ محبت، وہ توجہ، وہ سب دھوکا تھا؟ کیا آرزو کا وجود اس کے لیے کچھ نہیں تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ آرزو مدھم سی آواز پر سب لوگوں نے پلٹ کر دیکھا، وہ دوسری سیڑھی پر کھڑی تھی، بے یقینی سے خالی چہرہ لیے۔ وہ حیران سی تھی، نہ ہی یقین ٹوٹنے کا درد تھا، وہ چہرہ خالی تھا، وہ آنکھیں ویران تھی، جسے صرف بات کر کے ہی دانیال نے اس کے جسم سے روح کھینچ لی تھی۔ آرزو نے نم کرب سے بھرپور حسن آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کے دل نے شدت سے چاہا کہ وہ سب جھوٹ ہو، مذاق کر رہا ہو یا وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہو، لیکن ہر خواہش بھی کہاں پوری ہوتی ہے۔ میں دوسری شادی کر رہا ہوں، وہ اپنی جگہ سے بس ایک قدم آگے آتے بولا، اتنی آواز میں کہ آرزو تک اس کی آواز پہنچ جائے، اور آرزو کو لگا بس زندگی تمام وہ آواز تھی یا موت کی نوید جو کانوں تک پہنچائی گئی تھی۔ پہنچائی بھی کس نے؟ خود زندگی نے۔ اجازت مانگ رہی ہیں۔ کوشش کے باوجود اس کا لہجہ لڑکھڑا گیا، ویسے بھی اس کے ایسے رویے کی تو عادت ہونے لگی تھی، اسے ایک ہفتے سے اوپر وہ اس کے ساتھ یہی سب تو کر رہا تھا، بے روحی، بے اعتنائی۔ میں اجازت لینے کا قائل نہیں، وہ پھر سے گویا ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ آرزو نے پلکیں جھپکنی چاہی لیکن ناکام رہی، آنسو آنکھوں میں بڑھتے چلے گئے۔ تو بتانے کا تکلف بھی نہ کر بولا، بینچے بولی، دل کڑ کر رہ گیا، اسے نہیں پتا تھا اس نے یہ الفاظ کیسے بولے، لیکن دانیال کی سرکشی سے سرخ ہوتی آنکھیں اور ان آنکھوں میں موجود اٹل فیصلہ بتا رہا تھا، آرزو خان برباد ہو گئی ہے، وہ سب جھوٹ تھا، وہ سب ختم ہو چکا تھا۔ 2 منٹ کی خاموشی چھا گئی، ایسی خاموشی جس سے بہتر چیخوں بڑا شور ہو سکتا تھا، ایسے دل چیرنے والی خاموشی تھی۔ آرزو نے قدم نیچے بڑھائے، اس کی آنکھیں دھندلا گئی تھی، کان سائیں سائیں کر رہے تھے، دل اور جسم کانپ رہا تھا۔ جب سیڑھی سے پاؤں
स्लिप हुआ और वो फिसलते हुए नीचे जा गिरी। सब लोग सांस रोके उसे देख रहे थे जो अब नीचे ग्राउंड फ्लोर पर पड़ी थी। सर से खून बहता फर्श पर बिखर गया। उसकी आंखें बंद हो रही थी और इन बंद आंखों ने आखिरी बार उस शख्स का चेहरा देखा था जिससे दिल की धड़कनें जुड़ी हुई थी। आरज़ू शहीर साहब की बेटी की जाना बढ़े, जबकि वो यूं ही साकत सा वहाँ खड़ा रहा था। सब लोग उसकी जाना बढ़े। शहीर साहब ने बेटी को उठाया और हॉस्पिटल की जाना भागे। उनकी आंखों में आंसू जारी हो गए थे। उनका दिल कांप उठा था। आरज़ू खान का वजूद बेजान होने लगा था। वो अब भी वहीं खड़ा था जहाँ खड़े उसने आरज़ू खान को मौत की नवीद दी थी। उसकी सांसें उससे खींची थी। 12 बजे का वक्त था। वो सोफे पर बैठा था जब महा ऊपर से सीढ़ियाँ उतरते नीचे आई थी। उसे वापस उस हुलिये में देख महा ने नागवारी से मुंह बनाया था। वो हाल में आती सोफे पर बैठ गई। महा की आंखें हैरत से फैल गई थी। वो शराब पी रहा था। महा ने घूर कर उसे देखा। उसके सर पर हैट थी। महा मायूस होगी। वो कभी सुधर सकता था क्या? तुम ऐसा क्यों हो माहिल? वो माथे पर नागवारी से बालिए बोली थी मुंह बनाए, जबकि माहिल अपने काम में लगा हुआ था। मैं तुमसे ही कह रही हूँ, तुम एक पल को मेरी हर बात मानने को तैयार हो, वो दूसरे पल तुम ये सब शुरू कर देते हो। उसे जवाब ना देते देखा माहिल चिढ़ते हुए बोली थी। माहिल ने शराब का गिलास लबों को लगाया। तुम शुरू से ऐसी हो या सिर्फ मुझे तंग कर रहे हो? वो फिर से बोली थी, लेकिन वो तो खामोश था। आज गुल राना का जन्मदिन था और माहिल शदीद दुखी। हर साल वो इस दिन अपने घर को तहस नहस कर देता था। उसे संभालना बहुत मुश्किल हो जाता था। ऐसे में कासम भी उसके सामने नहीं आता था और अब वहाँ बैठी उसे शदीद गुस्सा दिला रही थी। उसके सर पर हैर थी। उसकी हिजल ग्रीन आंखें सुरख पड़ने लगी थी। दिल दर्द से बढ़ गया था। महा को देखते उसे सफिया बेगम की याद आई थी। वो लब बेच गया। माहिल चीही थी। वो चुप रहा। वो कुछ ऐसा वैसा नहीं बोलना चाहता था जिसे सुनकर वो दुखी हो जाए, वरना माहिल का दिल कर रहा था वो महा को तड़पाए ताकि वो सब लोग तड़पे, बिल्कुल वैसे जैसे वो तड़प रहा था। तुम्हारी ये हैट मुझे जहर लगती है। वो नाक चढ़ाकर तीखी नजरें उसके हैर पर रखती बोली। अलेक्जेंडर के लबों पर साइड संभाल उभरी। वो क्यों? गिलास में बच्चे शराब के हरे घूंट को गले में उतारते वो अबरूज खा का बोला। इतनी देर में वो उसकी अजीब रवैये को बर्दाश्त करते पहली बार बोला था। ये हमेशा तुम्हारे सर पर सवार रहती है। उसकी नज़रें अब भी काली हैर पर थी तुम्हारी तरह। वो उसकी काली आंखों में अपनी हिजल ग्रीन आंखें गाड़े बोला। उसका दिल धड़का आ गया। माहिल तुमने कहा था तुम सब छोड़ दोगे। वो सर झटकते बोली थी। उसे शदीद नागवार गुजरी थी वो शराब। कहा था, लेकिन आज ज़रूरत है मुझे। वो लहजे को नॉर्मल रखते बोला था, फिर खामोश हो गया। माँ मुँह फैला गई। तुम कब से शराब पीते हो? वो कुछ सोचते बोली थी। दिल अजीब हो रहा था मगर वो खामोश पी रहा था। माँ ने नोटिस किया वो यूं बैठा शराब पी रहा था जैसे वहाँ उसके अलावा कोई ना हो। उसे किसी का होश ना था। तुम कभी कभार पीते हो क्या? माँ फिर से बोली। माहिल के माथे पर तेवरी चढ़ी थी। उस वक्त वो खामोश रहना चाहता था। नहीं रोज़, वो उकताहर लहजे में बड़े बोला। माँ को मायूसी हुई थी। उसे ठीक करना बहुत मुश्किल था। माँ ने दिल में सोचा, तो तुम शराब भी पीते हो? वो एक बार फिर गिलास में बड़ी शराब को देखते कुछ सोचते बोली थी। माहिल ने गहरा सांस भरा। माहिल को लगा जैसे वो ना सुनना चाहती हो। हाँ, लेकिन माहिल ने बोतल का ढक्कन खोल कर जैसे उसकी बात की तायद की थी, फिर से वो शराब गिलास में उंडेल थी। माहिल ने बुरा सा मुंह बनाया। उसे वाकई इस जवाब की उम्मीद ना थी। उससे नुकसान होता है कुछ देर की मदहोशी के लिए, बाद में कितना बड़ा हमें आजाद सहना पड़ता है। वो चताते लहजे में बोली। माहिल ने सुरपटी नजरें उठाकर उसे देखा जिनमें वहशत थी, लेकिन माह अब बेखौफ थी। उसकी नरमी का थोड़ा असर था। कुछ चीज़ें मजबूरन सहनी पड़ती है। वो घूंट शराब पीते बोला था। लहजे में वहशत के साथ बेजारी शामिल हो गई। मसलन वो उलझन ज़्यादा लहजे में चौंक कर बोली। मसलन तुम्हारी बक बक। वो सोचने वाले अंदाज में ज़रा ठहर कर बोला, फिर गिलास में बची शराब भी पी गया। माह ने आंखें छोटी करते उससे घूरा और सोफे से खड़ी हो गई। तुम बहुत बुरे हो। माह नाक फुलाए बोली। वो धीरे से हंसा कर बड़ी हंसी थी, फिर सर से हैट उतारी और बाजू फुलाए हल्का सा झुका। तुम हमेशा सच बोलती हो बटरफ्लाई। वो सर को असबात में हिलाते बोला। माह ने लब दांतों तले कुचले। वो अपनी हर अदा में कमाल था। अल्लाह पाक नाराज़ होते हैं माहिल। वो यासियत बड़े लहजे में बोली। माहिल ने नज़र उठा कर उसे देखा। उसने बस हनकारा भरा।
تم نے کبھی نماز پڑھی ہے؟ محض سنجیدگی سے اب اسے دیکھ رہی تھی۔ ماہل خاموش رہا۔ نہیں۔ وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ وہاں خاموش ہوگی اسے شاید اسے شدید دکھ ہوا تھا۔ اللہ تمہیں جنت نہیں دیں گے۔ وہاں کھڑے ہوتے ہوئے افسوس سے بولی۔ وہ دھیرے سے ہنسا اس کی معصومیت پر۔ شاید کیوں؟ اس کا دل کیا وہ اسے سنے، تبھی وہ اب اسے دیکھتے پوچھ گیا، تم نماز نہیں پڑھتے نا؟ وہ سر جھکائے بولی، جیسے محل کے کبھی نہ نماز پڑھنے کا دکھ ماہا کو ہو۔ کبھی کبھی ایک اچھا کام بھی بہت ہوتا ہے، ضروری نہیں صرف نماز سے ہی جنت ملے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ ماہا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ مجھے کبھی نماز کی ضرورت نہیں پڑی، میرے پاس سب کچھ ہے، میں کیا مانگوں؟ وہ کندھے اچکا کر بولا۔ ماہا کی آنکھیں نم ہوئیں، نہ جانے کیوں۔ تم خود غرض ہو۔ اگر اس نے تمہیں سب دیا تو تم نے شکریہ بولنے کے لیے بھی نماز نہیں پڑھی، وہ تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ ماہا لب بھینچے آنسو ضبط کرتے بولی تھی۔ نہ جانے کیوں دل بوجھل ہونے لگا تھا۔ ماہل دھیرے سے ہنسا۔ ماہا کو لگا وہ پاگل ہے، میں خود غرض ہوں۔ ماہا، اللہ خود غرض نہیں ہے جو میرے شکریہ نہ بولنے پر مجھے معاف نہ کرے۔ وہ دھیرے سے ہنستے ہوئے اٹھ گیا۔ ماہل کی آنکھوں میں نمی تھی، اس کا دل اداس تھا، وہ دن ہی منحوس تھا۔ اس نے ماہا کو اشارے سے ساتھ چلنے کو بولا۔ اتنی شراب پینے کے باوجود اسے چڑھی نہیں تھی، وہ ایسا ہی تھا، عجیب بلکہ عجیب تر۔ لیکن ماہا تو اس کے بولے گئے جملے میں ہی اٹک گئی تھی۔ واقعی اللہ خود غرض تھوڑی ہوتا ہے، وہ تو بے نیاز ہوتا ہے، رحیم ہوتا ہے، جو ایک بار سچے دل سے معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے۔ بس ایک ندامت کے آنسو پر ساری زندگی کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ خود غرض تو انسان ہوتا ہے جو ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے اور پھر ضرورت پوری ہونے پر بھول جاتا ہے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ماہا نم آنکھوں سے بولی۔ وہ جیسا دیکھتا تھا وہ ویسا نہیں تھا، ماہا نے شدت سے محسوس کیا۔ تمہیں تمہارے گھر والوں سے ملوانے، وہ آہستگی سے بولتا باہر کھڑی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ ماہا بھی ڈور کھولتے فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تو اس نے شدت سے فیصلہ کیا وہ ضرور ماہل کو ٹھیک کر لے گی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں ماہل؟ وہ گاڑی سے باہر نظریں جمائے بولی، پھر دوسری نظر ماہل پر ڈالی جو خاموش سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی، حد درجے سرخ، شاید شراب کی وجہ سے اور کچھ غم کی وجہ سے۔ ہاسپٹل، وہ لب بھینچے یک لفظی جواب دیتا، واپس سے ڈرائیونگ پر توجہ دیتے بولا۔ ماہا حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ کیوں؟ ماہا نے بے چینی سے پوچھا تھا۔ ماہل نے ایک نظر اسے دیکھا، وہ کچھ نہیں بولا، وہ خاموشی سے پھر سے سامنے دیکھنے لگا تھا۔ ماہل بول کیوں نہیں رہے؟ بتاؤ نا، کیوں جا رہے ہیں ہم ہاسپٹل؟ ماہا شدید بے چینی سے دوبارہ بولی۔ دل بیٹھا جا رہا تھا جیسے کچھ غلط ہوا ہو اور وہ اس سے چھپا رہا ہو۔ تمہاری فیملی وہی ہے؟ وہ ہاسپٹل کے سامنے گاڑی روکتے سرسری سے انداز میں بولا۔ ماہا نے چونکا اسے دیکھا، اس سے پہلے وہ ماہل سے کچھ پوچھتی وہ گاڑی سے اتر گیا۔ ماہا بھی جلدی سے گاڑی سے اترتی اس کی سائڈ پر آئی تھی۔ کیوں؟ دھڑکتے دل کے ساتھ وہ لڑکھڑاتے لہجے میں بولی، اس کی کالی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے تھے۔ اتنا نہیں پتا مجھے، چلو۔ ماہل نے اس کا ہاتھ پکڑا اور چلنے لگا تھا۔ ماہا کو اپنا دماغ معاف ہوتا محسوس ہوا۔ نہ جانے کون ہوگا ہاسپٹل، وہ تو ماہل نے اپنے آدمی کو نظر رکھنے کو بولا تھا ہانز پر، تبھی اسے پتہ چلا۔